अस्सलाम वालेकुम। तारीख आज 31 अगस्त 6 रबीउल अव्वल, दिन है एतवार। आज की दुनिया में आप सभी का खैर मकदम है। दोस्तों, आज की वीडियो में जानेंगे कि ट्रंप इंतजामिया ने क्यों वजारत दिफा का नाम बदलकर वजारत जंग रखने का मंसूबा पेश किया। इसराइली हमले में हूसी वजीर आजम हलाक हो गया है और ये भी कि इसराइल ने गजा में इमदाद बंद करने का ऐलान किया है। इसके अलावा और भी अहम खबरें आपके लिए लाए हैं, लेकिन शुरू करने से पहले आपसे यही कहेंगे कि अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो फौरन सब्सक्राइब करके तमाम अहम आलमी खबरों से बाखबर रहें। तो आइए शुरू करते हैं। अमेरिकी मीडिया के मुताबिक सदर डोनाल्ड ट्रंप की इंतजामिया वजारत दिफा का नाम दोबारा वजारत जंग रखने के मंसूबे पर आगे बढ़ रहा है। ट्रंप ने हाल ही में कहा कि हमें दिफा भी चाहिए लेकिन हमें हमला भी चाहिए। जब उसे वजारत जंग कहा जाता था तो हम सब कुछ जीतते थे और मेरा ख्याल है हमें उसी तरफ वापस जाना होगा। रिपोर्ट के मुताबिक इस नाम की बहाली के लिए कांग्रेस की मंजूरी दरकार होगी। ताहम व्हाइट हाउस मुतबादिल रास्ते भी तलाश कर रहा है। व्हाइट हाउस की तर्जमान अना केली ने कहा कि सदर ट्रंप चाहते हैं कि अमेरिकी फौज दिफा से ज्यादा हमला आवर सलाहियतों पर तवज्जो दे, इसीलिए वो पेंटागन में जंगी सलाहियत रखने वाले फौजियों को तरजीह दे रहे हैं। ख्याल रहे कि 1947 के नेशनल सिक्योरिटी एक्ट और बादजा 1949 की तरामीम के बाद वजारत जंग का नाम बाज़ाब्ता तौर पर वजारत दिफा रखा गया था। अमेरिका ने 1 अक्टूबर से नॉन वीजा वेवर ममालिक के मुसाफिरों पर नई $250 वीजा फीस आयद करने का ऐलान किया है, जिससे कुल वीजा लागत $442 हो जाएगी। यह इकदाम खास तौर पर मेक्सिको, भारत, ब्राजील, अर्जेंटीना और चीन के मुसाफिरों को मुतासर करेगा। रवां साल अमेरिका आने वाले गैर मुल्की सयाहों की तादाद पहले ही 3% कम हो चुकी है और माहिरीन के मुताबिक नई फीस से सियाहत की सन्नत को मजीद नुकसान पहुंचेगा। दूसरी बागियों ने दावा किया है कि यमन के दारुल हुकूमत सना में इस्राइली फजाई हमले में उनकी हुकूमत के वजीर आजम हलाक हो गए हैं। हमला जुमेरात को हुआ जिसमें कई वज़रा भी मारे गए। इसराइल ने कहा कि उसने हूसी दहशतगर्द हुकूमत के फौजी हदफ को निशाना बनाया। अल रहावी अगस्त 2024 से हौसी हुकूमत के वजीर आजम थे। हौसियों का कहना है कि वो उस वक्त एक सरकारी वर्कशॉप में शरीक थे। याद रहे कि हूसी बागी गजा जंग के दौरान इसराइल पर मिसाइल और ड्रोन हमले करते रहे हैं और बहीरे अहमर में जहाजों को भी निशाना बनाया है। जवाबन इसराइल और अमेरिकी इत्तेहादी फोर्सेस ने सना और अल हदीदा समेत कई इलाकों पर शदीद फजाई हमले किए हैं। यूक्रेनी हुकाम के मुताबिक रूस ने जुमा और हफ्ते की दरमियानी रात बड़े पैमाने पर हमले किए, जिनमें जनूबी शहर जापोरिज़िया में कम से कम एक शख्स हलाक और 25 जख्मी हुए, जिनमें बच्चे भी शामिल हैं। सदर व्लादिमीर ज़ेलेंस्की ने रूस पर इल्जाम लगाया कि वो अमन मुज़ाकरात की तैयारी के बजाय नए बड़े हमले कर रहा है और अमेरिका व यूरोप से मजीद मदद और रूस पर सख्त पाबंदियों का मुतालबा किया है। भारत के वजीर आजम नरेंद्र मोदी हफ्ते को 7 साल बाद पहली बार चीन के शहर तियानजिन पहुंचे। वो एतवार को सदर शी जिनपिंग और रूसी सदर व्लादिमीर पुतिन से मुलाकात करेंगे और पीर को बीजिंग में मुनक्कद होने वाले शंघाई ताउन तंजीम इजलास में शरीक होंगे। मोदी की शी जिनपिंग से मुलाकात ऐसे वक्त में हो रही है जब अमेरिकी सदर ट्रंप की तिजारती पॉलिसियों और टैरिफ जंग के पस मंजर में भारत चीन ताल्लुकात में बेहतरी आई है। यूक्रेन के सदर ने भी मोदी को फोन करके पुतिन पर फौरी जंगबंदी के लिए दबाव डालने की अपील की है। उधर रूस के सदर व्लादिमीर पुतिन भी चीन के शहर तियानजिन पहुंच गए, जहां सदर शी जिनपिंग शंघाई ताउन तंजीम के 2 रोजा इजलास की मेजबानी कर रहे हैं। इजलास में 20 से जायद आलमी रहनुमा शरीक होंगे। चीन इस इजलास को मगरबी असर रसूख का मुतबादिल पेश करने का मौका करार दे रहा है, जबकि पुतिन ने मगरबी पाबंदियों को इम्तियाजी करार दिया। इजलास में सिक्योरिटी, मईशत और फौजी ताउन पर बात होगी। चीन के शहर तियानजिन में शंघाई ताउन तंजीम इजलास के मौके पर नेपाल के वजीर आजम KP शर्मा ओली ने सदर शी जिनपिंग से मुलाकात में भारत और चीन को लेपोलेख पास के जरिए तिजारत दोबारा शुरू करने पर सख्त एतराज किया है।
नेपाल کا موقف ہے کہ یہ علاقہ اس کی خود مختار سرزمین کا حصہ ہے جس کا ذکر 1816 کے معاہدے سغولی میں بھی موجود ہے۔ وزیر اعظم اولی نے اس موقع پر چین سے نیپال کی SCO رکنیت کی حمایت کی درخواست بھی کی۔ یوکرین کے سابق اسپیکر ایندری پروبی کو مغربی شہر لیوو میں گولی مار کر ہلاک کر دیا گیا۔ پولیس کے مطابق 54 سالہ پروبی موقع پر ہی دم توڑ گئے، جبکہ حملہ آور کی تلاش جاری ہے اور قتل کی وجوہات ابھی واضح نہیں ہیں۔ صدر ولادیمیر زیلنسکی نے اس قتل کو خوفناک واردات قرار دیتے ہوئے مکمل تحقیقات کا اعلان کیا ہے۔ اسرائیلی حکام کے مطابق آئندہ دنوں میں غزہ شہر پر فضائی امداد کے ڈراپ بند کر دیے جائیں گے اور شمالی غزہ میں امدادی ٹرکوں کی آمد بھی کم کر دی جائے گی۔ یہ اقدام اس وقت کیا جا رہا ہے جب اسرائیل ہزاروں شہریوں کو جنوب منتقل کرنے کی تیاری کر رہا ہے اور غزہ سٹی کو جنگی زون قرار دے چکا ہے۔ اسرائیل نے غزہ میں فوجی آپریشن کے دوران برآمد ہونے والے یرغمالی عدنان شتوی کی لاش کی شناخت کر لی ہے۔ اس سے قبل ایلان ویس کی لاش بھی ملی تھی۔ اسرائیل حکام کے مطابق غزہ میں اب بھی 48 یرغمالی موجود ہیں، جن میں سے صرف 20 کے زندہ ہونے کا یقین ہے۔ اٹلی کے شہر وینس میں ہفتے کے روز ہزاروں افراد نے اسرائیل کے غزہ پر محاصرے کے خلاف احتجاج کیا۔ یہ مظاہرہ وینس فلم فیسٹیول کے قریب منعقد ہوا، جہاں ہالی ووڈ کے بڑے ستارے موجود تھے۔ مظاہرین نے فلسطینی پرچم لہرائے اور نسل کشی بند کرو جیسے بینرز اٹھا رکھے تھے۔ احتجاجی شرکاء نے کہا کہ فلم انڈسٹری کو چاہیے کہ وہ اپنے عالمی پلیٹ فارم کو استعمال کرتے ہوئے غزہ کے انسانی بحران پر توجہ دلائے۔ ادھر فلسطینی صدر محمود عباس کے دفتر نے امریکہ سے ان کا ویزا بحال کرنے کی اپیل کی ہے تاکہ وہ آئندہ ماہ اقوام متحدہ کی جنرل اسمبلی کے اجلاس اور فلسطینی ریاست کے قیام سے متعلق بین الاقوامی کانفرنس میں شرکت کر سکیں۔ امریکی وزیر خارجہ مارکو روبیو نے عباس اور 80 فلسطینی حکام کے ویزے منسوخ کر دیے ہیں۔ فلسطینی ترجمان نبیل ابو ردینہ نے اس فیصلے کو کشیدگی بڑھانے والا قدم قرار دیتے ہوئے عرب اور غیر ملکی ممالک سے رابطہ تیز کرنے کا اعلان کیا۔ فرانسیسی وزیر خارجہ نے بھی اس اقدام پر تشویش ظاہر کرتے ہوئے کہا کہ اقوام متحدہ کا ہیڈ کوارٹر ایک غیر جانبدار مقام ہے جہاں رسائی پر پابندی ناقابل قبول ہے۔ آئیے اب بات کرتے ہیں پاکستان میں سیلاب کی۔ پاکستان کے صوبے پنجاب میں دریاؤں میں طغیانی کے باعث بڑے پیمانے پر سیلاب نے تباہی مچا دی، جس کے نتیجے میں 4,81,000 افراد اور 4,50,000 مویشی محفوظ مقامات پر منتقل کر دیے گئے ہیں۔ ریلیف حکام کے مطابق صوبے کے 15 دیہات متاثر ہوئے ہیں، جبکہ اب تک مجموعی طور پر 2300 لاکھ سے زائد افراد سیلاب سے متاثر ہو چکے ہیں۔ یہ پنجاب کی تاریخ کی سب سے بڑی ریسکیو آپریشن قرار دی جا رہی ہے، جس میں 1300 کشتیاں اور 800 اہلکار حصہ لے رہے ہیں۔ تازہ بارشوں کے باعث مزید 30 افراد جاں بحق ہوئے، جبکہ رواں مانسون سیزن میں ہلاکتوں کی مجموعی تعداد 400 سے زائد ہو گئی ہے۔ متاثرہ خاندانوں کے لیے 500 سے زیادہ ریلیف کیمپس قائم کر دیے گئے ہیں۔ تائیوان کے وزیر خارجہ لن چیالنگ کے فلپائن دورے پر چین نے سخت احتجاج کیا اور منیلا کو آگ سے نہ کھیلنے کا انتباہ دیا۔ فلپائنی حکام کے مطابق یہ دورہ نجی حیثیت میں سرمایہ کاری وفد کے ساتھ تھا، لیکن بیجنگ نے اسے ایک چین پالیسی کی خلاف ورزی قرار دیا۔ واقعہ ایسے وقت میں پیش آیا ہے جب جنوبی بحیرہ چین میں فلپائن اور چین کے تعلقات پہلے ہی کشیدہ ہیں۔ تھائی لینڈ کی آئینی عدالت نے وزیر اعظم کو کمبوڈیا کے ساتھ سرحدی تنازع پر اخلاقی ضابطہ نہ نبھانے کے الزام میں برطرف کر دیا، جس سے ملک سیاسی بحران کا شکار ہو گیا ہے۔ تاہم وزارت دفاع نے یقین دہانی کرائی ہے کہ سرکاری خلا کے باوجود کمبوڈیا کے ساتھ سرحدی سلامتی متاثر نہیں ہوگی۔ نگراں وزیر اعظم اور عبوری کابینہ نئی حکومت بننے تک فرائض انجام دیں گے۔ برازیل کے سابق صدر جائر بولسونارو کے خلاف سپریم کورٹ میں بغاوت کے مقدمے کی کارروائی 2 ستمبر سے شروع ہو رہی ہے۔ 70 سالہ بولسونارو پر الزام ہے کہ انہوں نے 2022 کے الیکشن ہارنے کے بعد اقتدار پر قابض رہنے کی کوشش کی۔ اگر جرم ثابت ہوا تو انہیں 30 سال سے زیادہ قید کی سزا ہو سکتی ہے۔ 5 رکنی بینچ 12 ستمبر تک فیصلہ سنائے گا۔
बोल्सोनारो इल्जामात को सियासी इंतकाम करार दे रहे हैं। इस्तिगासा बोल्सोनारो और उनके साथियों पर बगावत की साजिश के 5 संगीन इल्जामात आयद करेगा, जबकि दिफा उसे सियासी मुकदमा करार देता है। फैसला बोल्सोनारो के सियासी मुस्तकबिल और ब्राजील की जमहूरी फिजा दोनों पर गहरे असरार डाल सकता है। और दोस्तों, आखिर पर यह खबर कि इस्राएली फौज ने एतवार के रोज ऐलान किया कि उसने जनूबी लबनान के पो फोर्ट रिज के करीब हिजबुल्लाह के एक फौजी मरकज को निशाना बनाया है, जहां जेर जमीन ढांचे भी तबाह किए गए। फौजी बयान के मुताबिक ये सरगर्मियां इसराइल और लबनान के दरमियान तयशुदा मुआहदों की खिलाफ वर्जी हैं। तो दोस्तों, आज की दुनिया में इतना ही।